बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 18 मई है, पीर का दिन है। बात करेंगे लाहौर में पेश आने वाले बड़े ही अफसोसनाक वाक़े के हवाले से। और ये वाक़या जो है, जब ये वाक़या हुआ उस दौरान क्या कुछ हुआ वो भी बड़ा शर्मनाक है। सगे बाप ने जो है वो दो बेटों को, जो नौजवान बेटे थे, शादीशुदा थे, उनको उनकी बीवियों के सामने जो है वो बेदर्दी से कत्ल कर दिया। फिर उसके बाद जो है वो वहाँ से फरार हुआ, फिर गिरफ्तार हो गया। लेकिन ये वाक़या हुआ कैसे, इसके पीछे का जो पस मंज़र है वो भी बड़ा अजीब सा है। मैं आज की इस वीडियो में ये चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा। ये वाक़या क्या है, कैसे हुआ, वाक़ये के वक्त क्या हुआ, और फिर उसके बाद जो सूरत हाल है वो आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। बहरहाल जी, वाक़या है लाहौर के इलाके शाद बाग का। बताया यह जाता है कि 8 मई की सुबह तकरीबन 9 बजे के आसपास, सुबह का टाइम जैसे होता है, वो ये है कि एक शख्स जिसका बाद में नाम जो है लियाकत पता चला, वो आया, अपने बेटों के कमरे में गया। वहाँ जाके, क्योंकि बेटे शादीशुदा थे, उनकी बीवियां भी वहाँ पे मौजूद थी, तो वहाँ जाके जो है उसने अपने जो बहू हैं, उन दोनों की जो वाइफ्स थी, उनसे सवाल किया कि तुम्हारे ये जो शोहर हैं, ये दोनों ठीक हैं, पाक हालत में हैं? तो उन्होंने कहा जी क्यों पूछ रहे हैं। वो हकी बकी रह गई ये बातें सुन के। जबकि जो है जो बेटे थे वो भी सुन के परेशान हो गए कि ये हमारे बाप को क्या हो गया। उसने कहा बाबा जी आप अक्ल करें, क्या हो गया, आप होश में तो हैं, कैसी बातें कर रहे हैं, अपनी बहू के साथ इस तरह के सवालात आप कर रहे हैं। तो उसके बाद जो है इसने अपनी बहू को कहा कि तुम इन कमरों से बाहर चली जाओ और मैंने इनसे कोई बात करनी है। बहुएं जो है वो कमरों से बाहर चली गई, तो इस शख्स ने जो है पिस्तौल निकाला और अपने दोनों नौजवान बेटों को गोलियां मार दी। अब इसमें से बताया यह जाता है कि जी ये जो नौजवान लड़के थे, जिसकी एक की उम्र जो है वो 26 साल थी और दूसरे की 24 साल थी, एक का नाम जो है वो अहमद रजा और दूसरे का नाम अली हसन था। ये वाकया क्यों पेश आया, इसकी थोड़ी सी तफसील आपके सामने शेयर करता हूँ। बताया यह जाता है कि जी इनकी माँ का नाम अजरा है और अजरा जो है वो 16 साल की उम्र की थी जब उसने जो है एक लड़का उसको पसंद आ गया, मोहल्ले का लड़का जिसका नाम लियाकत था। उसने अपने वालिदैन से कहा कि जी मैंने लियाकत से शादी करनी है। बहरहाल जी अजरा के जो वालिद थे, मुख्तार साहब उनका नाम था, वो इस रिश्ते के खिलाफ थे और उन्होंने अजरा को कहा कि ये लड़का ठीक नहीं है, आप इससे शादी ना करो। अजरा जो है उसने वालिदैन की बात ना मानी और उसको वालिदैन ने, उसके वालिद ने बताया कि मैंने पता किया है कि ये लड़का आवारा है, नशा करता है, कोई मुनासिब काम नहीं करता, तुम उससे शादी ना करो, तुम्हारा मुस्तकबिल बर्बाद कर देगा। लेकिन अजरा जो है वो ना मानी और उसने बिलाखिर भाग कर उस लियाकत नामी शख्स से कोर्ट मैरिज कर ली, कोर्ट मैरिज की। बहरहाल शादी के शुरू के महीनों में ही जो है वो अजरा को अंदाज़ा हो गया कि जो बात उसका वालिद कहता था वो दुरुस्त थी, ये शख्स जिंदगी निभाने के काबिल नहीं है, क्योंकि ये नशाई भी था, कोई घर का खर्चा वर्चा नहीं देता था, घर को जन्नत बनाया हुआ था इसने, सारा जो है ये अपनी बीवी से ही सब कुछ पैसे शैसे लेता था। लेकिन इस दौरान ज़ाहिर बात है शादी होगी, इनके 4 बेटे भी पैदा हो गए। अब जनाब इसमें अहमद रजा 26 साल और अली हसन जो है वो बड़े थे जिनको इसने मारा है। अजरा ने जो है बच्चों का पेट पालने के लिए एक क्लिनिक पर नर्सिंग, जैसे हेल्पर होते हैं ना, नर्सिंग हेल्पर, वो वाला काम शुरू कर दिया। और लियाकत जो है वो नशे के लिए अक्सर व बेशतर अजरा से ही पैसे लेता था और अपने बच्चों का भी ज़्यादातर खर्चा जो है वो अजरा खुद बर्दाश्त करती थी। और जब अजरा के पास पैसे नहीं होते थे तो लियाकत उसे तशद्दुद का निशाना भी बनाता था। बहरहाल जी एक दिन जो है, यहाँ तक भी बताया जाता है कि उसने अजरा का सर फाड़ा और उसे तलाक देकर घर से भी निकाल दिया। ये काम हो गया। अब ये खातून क्योंकि एक क्लिनिक में काम कर रही थी नर्सिंग हेल्पर के तौर पे, इसके साथ एक कोलीग था जो काम करता था, उसको इसके हालात पता थी, उसको बताती होगी या मार पीट करके जाती होगी, जख्म शख्म लेके तो पूछते होंगे तो कहती होगी मेरा शोहर मुझे मारता है। उनको भी इनकी तलाक का पता चल गया। वहाँ पे बताया जाता है कि एक डॉक्टर बिलाल नाम का शख्स था जिसकी अपनी पहले ही तलाक हो चुकी थी और उसने जो है अजरा के साथ शादी की ख्वाहिश का इजहार किया और ये भी कहा कि तुम्हारे बच्चे हैं तो ठीक है मैं उनकी भी जिम्मेदारी उठाऊंगा, तो मेरे साथ शादी कर लो। अजरा ने रजामंदी जाहिर की और इन दोनों का निकाह हो गया। डॉक्टर बिलाल जो है कहते हैं पढ़ा लिखा और सुलझा हुआ इंसान था। उसने अजरा को और उसके बच्चों को पुरसुकून जिंदगी दी, उनको वाकई जो उसने वादा किया था पूरा किया और उसने पाला। और बहरहाल हुआ ये कि ये जो लियाकत है ये भी कभी कभार अपने बच्चों से मिलता था क्योंकि उसके बच्चे थे और अजरा ने कभी रोका नहीं था। लियाकत भी अक्सर जो है इनके घर बच्चों से मिलने आता था,
جس پر ڈاکٹر بلال نے بھی کہتے ہیں کوئی اعتراض نہیں کیا تھا۔ بہرحال عذرا نے اپنے دونوں بڑے بیٹوں کی شادیاں بھی کروا دی اور پھر ان کے بھی 2 بچے ہو گئے۔ ظاہر ہے جناب اب یہ ہوا کہ لیاقت جو ہے وہ صرف اپنے بیٹوں سے نہیں بلکہ اپنے پوتوں سے بھی ملنے آتا تھا۔ ظاہر ہے اس کے سگے پوتے تھے اور نشے کے لیے پیسے بھی مانگتا تھا۔ بیٹے اسے پیسے نہیں دیتے تھے، انکار کرتے تھے، منع کرتے تھے، انہیں کہتے تھے لیاقت کو کہ یہ اچھی چیز نہیں ہے بابا، یہ غلط کرتے ہو۔ والد تو ان کا تھا تو جو ہے ہم اپنی، اور ساتھ میں وہ اتنے کوئی زیادہ امیر بھی نہیں تھے، وہ یہی کہتے تھے کہ ہم اپنے بچوں کو پیٹ پالیں یا آپ کو پیسے دیں۔ بہرحال جی اس بات پر لیاقت جو بتاتے یہ ہے کہ اکثر جھگڑا کرتا تھا، مار پیٹ کرتا تھا، اور یہ سلسلہ جو ہے یہ پہلے کم تھا لیکن بعد میں بڑھ کر یہ ہفتے میں 2-3 بار پہ چلا گیا اور یہ سارا سلسلہ جو ہے شروع ہو گیا۔ اب جو ہے 8 مئی کی صبح بھی یہی ہوا کہ بتایا جاتا ہے کہ وہ پیسے مانگنے کے لیے آیا، اس نے پیسے مانگے اور لڑکوں نے پیسے نہیں دیے تھے، 1 دن پہلے بھی اس نے مانگے، پھر وہ آیا اور پھر لڑکوں نے منع کیا، جھگڑا ان کا پہلے ہو چکا تھا، اور پھر اسی دوران بتاتے یہ ہے کہ اس نے وہی جو میں آپ کو سٹارٹ میں بتا چکا ہوں کہ اپنی بہووں سے جو سوالات وغیرہ کیے نازیبہ قسم کے وہ کہیے، اور اس کے بعد انہیں کہا کہ تم لوگ یہاں سے چلی جاؤ، میں نے ان سے ساتھ کوئی بات کرنی ہے، بہووں کو باہر نکال دیا، اور اس کے بعد اس کے پاس پستول یہ لے کے آیا تھا، اس نے فائرنگ کی اور دونوں سگے بیٹے جو اب کے اس کے گھر نہیں رہ رہے تھے اور اس کو پیسے نہیں دیتے تھے نشے کے لیے، ان کو دونوں کو فائرنگ کر کے جو ہے وہ قتل کر دیا۔ فائرنگ کی آواز سن کر جو عذرا ہے اور اس کے جو شوہر ڈاکٹر بلال وہ بھاگے اور لیاقت کو قابو کر کے گھر سے باہر نکالا، پولیس کو 15 پہ کال کی، امدادی ٹیم آئی اور جو ہے دونوں بیٹوں کی جو ہے بتایا یہ جاتا ہے کہ ٹانگوں میں گولیاں لگی، جنہیں شدید زخمی حالت میں منتقل کیا گیا، جہاں ان کا علاج ہوا۔ سوری میں آپ کو کہہ چکا، قتل کر دیا، اس نے گولیاں مار دی۔ بہرحال اس کے بعد جو ہے عذرا کی مدیت میں تھانہ شاد باغ میں جو ہے درج کروائی گئی FIR اور لیاقت کے خلاف، اور پولیس نے جو ہے ملزم لیاقت کو گرفتار کر لیا ہے، اور یہ سارا معاملہ جو ہے ہوا بڑا افسوسناک واقعہ۔ سوری معذرت میں شروع میں آپ کو اور بیچ میں قتل کہتا رہا، اس نے گولیاں مار کر ان کو زخمی کیا، ٹانگوں میں گولیاں ان کو لگی، اس نے قتل کی کوشش کی بٹ ان کو ٹانگوں میں گولیاں لگ، ان کے نصیب اچھا تھا۔ یہ جو ہے بڑا افسوسناک واقعہ جو ہے پیش آیا عجیب و غریب نوعیت کا، لیکن اس میں کوئی شک نہیں، نشہ جب انسان کرتا ہے اور جب اس پہ نشے کا غلبہ ہوتا ہے، اس کی ضرورت ہوتی ہے تو پھر اس کو کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ آج کل جو نشے آئے ہیں ان کے حوالے سے تو ہم آپ کو اکثر رپورٹ کرتے رہتے ہیں کہ خدا نخواستہ وہ تو انسان کو انسان ہی نہیں چھوڑتے۔ یہ جو آئس اور اس طرح کی جو چیزیں آئی ان کے حوالے سے تو کہتے ہیں کہ خدا نخواستہ جب بندہ یہ کر لیتا ہے تو پھر اس کے بعد اس کو نہیں پتا ہوتا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ اللہ ہم سب کو اپنے زمان میں رکھے، اللہ ہم سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اور اللہ جو ہے وہ سب کے اولادوں کو، بچوں کو جو ہے ان بری چیزوں سے اور بری عادتوں سے بچائے۔ اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی۔ ویڈیو کرنے کا مقصد میسیج دینا ضرور تھا، ایک نیوز بتانا تو ہوتا ہے لیکن ساتھ میں یہ بھی ہے کہ میسیج بھی ہوتا ہے کہ نشہ لعنت ہے، برائی ہے، اور اسی سے پھر معاشرے میں اور بھی برائیاں جنم لیتی ہیں، جیسے اس نے اپنے سگے بیٹوں کو جو ہے وہ مارنے کی کوشش کی۔ اجازت ہے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔